वफाकी दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद की खूबसूरत मारगला की पहाड़ियाँ और उनके दामन में वफाकी सेक्रेटेरिएट, जहाँ से पूरे मुल्क का निज़ाम चलाया जाता है। इसी फ्रेम में आप राउंड अबाउट देख रहे हैं, इसको डी चौक कहते हैं। पार्लियामेंट हाउस के सामने ये है वो डी चौक, जहाँ पे पिछले तकरीबन 30 साल से पाकिस्तान की एक नई सियासी तारीख रकम की जा रही है। यह है वो डी चौक जहाँ पे 2014 में इस्टेब्लिशमेंट की मदद से पीटीआई का एक बड़ा धरना हुआ, पार्लियामेंट के ऊपर हमला हुआ, पाकिस्तान टेलीविज़न पे आर्जी तौर पे कब्ज़ा हुआ और वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की हुकूमत को गिराने की कोशिश की गई। और यह है वो पार्लियामेंट हाउस जहाँ पे हाल ही में 26वीं आईनी तरमीम के ज़रिए मुल्क की अदलिया पर हुकूमत ने मुकम्मल कंट्रोल कर लिया। और इसके साथ ही आप देख सकते हैं ऐवान सदर, जहाँ पे आज इस वक्त कुछ आवाज़ें गूंज रही हैं, और वो आवाज़ें हैं 23 मार्च की परेड की रिहर्सल की। यहाँ पे बैंड बज रहे हैं, बुलंद आवाज़ में परेड के मुआयने के लिए सदर ममलकत को दावत दी जा रही है और उसकी आवाज़ें आज डी चौक पे गूंज रही हैं। इसके साथ ही ये है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, वो सुप्रीम कोर्ट कि जहाँ पे 26वीं आईनी तरमीम के ज़रिए बाकायदा अब कब्ज़ा भी कर लिया गया है। और इस सुप्रीम कोर्ट में अब 22 के करीब जजों की तादाद हो गई है। हाल ही में 26वीं आईनी तरमीम के बाद बनाए गए जुडिशल कमीशन के ज़रिए हुकूमत ने अपनी मनपसंद जजों की तैनातियाँ की हैं, न सिर्फ इस सुप्रीम कोर्ट में बल्कि पाकिस्तान की 5 हाई कोर्ट्स में भी। और सुप्रीम कोर्ट के करीब ही चंद सौ गज़ के फासले पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो कुछ हुआ वो भी एक तारीख का हिस्सा है, जहाँ पे 5 जजों ने ख़त के ज़रिए खुफिया इदारों पे हिरासत करने और उनके अहल खाना को तशद्दुद का निशाना बनाने के संगीन इल्ज़ामात लगाए, मगर अब तक उन 5 जजों को भी इंसाफ नहीं मिला। और अब उसी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 3 जजों का तबादला करके तैनाती की गई और जस्टिस सरफराज डोगर को लाहौर हाई कोर्ट से ला के इस्लामाबाद हाई कोर्ट का कायम मकाम चीफ जस्टिस भी बना दिया गया है। इस डी चौक के पीछे बहुत सी और भी कहानियां हैं, और इन कहानियों को छुपाने के लिए यहाँ पे बहुत सी कार्रवाइयाँ की जाती रही हैं। मिसाल के तौर पे इस पार्लियामेंट हाउस को जो हम देख रहे हैं, इस पार्लियामेंट हाउस के बाहर ही एक यादगार जमहूरियत भी बनाई गई है। ये यादगार जमहूरियत इस पार्लियामेंट हाउस के अहाते में सियासी जमातों के उन कारकुनों, वर्करों और लीडरों को खराज तहसीन पेश करने के लिए बनाई गई है, जिन्होंने जनरल ज़िया-उल हक के दौर में अपनी कुर्बानियाँ दी और जमहूरियत की बहाली के लिए जान की परवाह भी नहीं की। इसी पार्लियामेंट हाउस के अंदर एक गली दस्तूर भी है, जहाँ पे पाकिस्तान के दस्तूर की तारीख़ दीवारों पर बयान की गई है। और ये वो गली दस्तूर है जहाँ पे फील्ड मार्शल अयूब खान, जनरल ज़िया-उल हक और जनरल मुशर्रफ के अदवार को स्याह रंग के काले पत्थरों की सूरत में पेश किया गया है। और वो स्याह रंग जो कि गली दस्तूर के फर्श पर आमराना दौर के रंग की अक्कास करता है, और उस पे पाँव रख के गली दस्तूर में आने वाले लोग अपनी मज़ाहमत और अपनी मज़म्मत का इजहार करते हैं। ये यादगारें तो और भी हैं, जैसा कि सुप्रीम कोर्ट में हाल ही में काजी फ़ाइज़ ईसा नामी एक चीफ जस्टिस ने इंसानी हकूक़ की एक यादगार बनाई, और इंसानी हकूक़ की उस यादगार में संग मरमर के करोड़ों रुपयों के पत्थर के ऊपर इंसानी हकूक़ आइन में जो दर्ज हैं उनके अल्फाज कंधा कराए गए। मगर यही काजी फ़ाइज़ ईसा था जिसने 13 जनवरी
2024 के अपने एक फ़ैसले में पाकिस्तान की बड़ी सियासी जमात तहरीक इंसाफ के बल्ले को छीना और पाकिस्तान के इंतखाबात को हाईजैक होने में इस्टेब्लिशमेंट की मुआवनत की। ये यादगार जो अब सुप्रीम कोर्ट में काजी फ़ाइज़ ईसा ने अपने आखिरी रोज़ रिटायरमेंट के रोज़ जिसका इफ्तिताह किया, ये यादगार इंसानी हकूक़ की नहीं, काजी फ़ाइज़ ईसा की मुनाफ़िक़त की यादगार है। यादगारें बहुत हैं और इस वक्त मैं जहाँ खड़ा हूँ ये भी एक यादगार है। इसको दस्तूर, दीवार दस्तूर कहा जाता है और ये दीवार दस्तूर भी किसी ठेकेदार के जेब गर्म करके आवाम के पैसे से बनाई गई है। इन संगमरमर को पत्थरों को लगाने वालों को खराज तहसीन तो पेश किया गया है और इस दीवार दस्तूर पे आइन में दर्ज तमाम आइनी हकूक़ को लिख भी दिया गया है, मगर आइन पाकिस्तान को जिस अंदाज से खराज तहसीन पेश किया जा रहा है 26वीं आइनी तरमीम के ज़रिए, उससे पहले 17वीं आइनी तरमीम के ज़रिए, उससे पहले ज़िया-उल हक़ की 8वीं आइनी तरमीम के ज़रिए, वो एक इंतहाई शर्मनाक फ़ेल है। आइए आपको दिखाते हैं ये दीवार दस्तूर पे आखिर लिखा क्या है। आइन पाकिस्तान की गोल्डन जुबली के मौके पर ये दीवार दस्तूर बल्कि यादगार दस्तूर बनाई गई है। यकीनन अब हमारा 1973 का आइन पाकिस्तान एक याद ही रह गया है, इसीलिए ये यादगार दस्तूर और इसका इफ्तिताह स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज़ अशरफ ने 28 फरवरी 2024 को किया। ये एक तख्ती नहीं बल्कि 2 तख्तियाँ लगाई हैं और राजा परवेज़ अशरफ वो शख्स हैं जो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म भी रहे। राजा परवेज़ अशरफ वफाकी वज़ीर भी रहे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जियाले हैं और ये यादगार दस्तूर, इसके ऊपर भी अवाम का करोड़ों रुपया लगाया गया है। ये वो दूसरी तख्ती है जो राजा परवेज़ अशरफ ने अपने नाम की यहाँ पे लगाई है बतौर स्पीकर कौमी असम्बली। और ये स्पीकर कौन लोग होते हैं, कैसे लोग होते हैं? आजकल के स्पीकर अयाज सादिक हैं, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं। अयाज सादिक के स्पीकरी के दौरान ही इस पार्लियामेंट के अंदर घुस के इस्लामाबाद पुलिस और इदारों के लोगों ने मुंतखब पार्लियामेंटेरियन को घसीट के बाहर निकाला और ये स्पीकर कौमी असम्बली जो कि आइन की यादगार बनाने में तो माहिर हैं मगर पार्लियामेंट की हुर्मत को बचाने में बेबस, ये वो यादगार है जिस पर आइन पाकिस्तान में दर्ज तमाम बुनियादी इंसानी हकूक़ की तफसीलात दर्ज हैं। और मज़े की बात देखें कि ये उस अंग्रेज़ी में लिखे हैं जिस अंग्रेज़ी की आए रोज़ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान नई तशरीह और नया तर्जुमा करती है। इस दीवार दस्तूर के ऊपर अंग्रेज़ी में बहुत कुछ लिखा है, मगर आपको बताते चलें कि ये जो स्टील के बड़े बॉल हैं, ये बॉल्स ऑफ स्टील नहीं हैं। ये पहला बॉल आपको बताते चलें, ये 3 स्टील के बॉल्स यहाँ पे रखे गए हैं। ये अदलिया का बॉल है। दूसरा बॉल ये एग्जेक्टिव का बॉल है, यानी कि हुकूमत। तीसरा बॉल ये लेजिस्लेचर यानी मुकन्नना कानून साज असम्बली पार्लियामेंट का बॉल है। मगर ये जैसा मैंने पहले कहा, ये बॉल्स ऑफ स्टील नहीं हैं, ये सिर्फ पॉलिश शुदा चमकते 3 बॉल्स हैं जो इस वक्त लुढ़क रहे हैं। ये रोलिंग स्टोन्स ज़्यादा हैं और बॉल्स ऑफ स्टील कम हैं। ये वो दीवार के ऊपर जो आइनी हकूक़ लिखे हैं, थोड़ा सा उनका भी जायज़ा ले लिया जाए। सबसे ऊपर आर्टिकल 8 है कि कोई भी कानून ऐसा नहीं बनाया जा सकता कि जो आइन में दर्ज इंसानी हकूक़ के बरखिलाफ़ हो।
ہم دیکھ رہے ہیں کہ فوجی عدالتوں میں 9 مئی کے ملزمان کے جو کیسز چلے ان کے حوالے سے سپریم کورٹ میں اب یہی بحث ہو رہی ہے کہ کیا فوجی عدالتوں میں سویلین شہریوں کے ٹرائل ہو سکتے ہیں یا نہیں. اور سپریم کورٹ کے 5 ججوں نے یہ فیصلہ دے دیا تھا کہ فوجی عدالتوں میں سویلین شہریوں کے ٹرائل بھی نہیں ہو سکتے، اور جو پاکستان آرمی ایکٹ کی متعلقہ شک ہے 2D1 وہ بھی غیر آئینی ہے، وہ شک ہی کا لازم قرار دے دی گئی تھی. مگر اب حکومت نے سپریم کورٹ کے 5 ججوں کے ان فیصلوں کے خلاف اپیل درج کر رکھی ہے، اور سپریم کورٹ نے اب یہ فیصلہ دینا ہے کہ آیا پاکستان آرمی ایکٹ کی 2D1 کی جو شک ہے وہ بنیادی انسانی حقوق سے متصادم ہے یا نہیں. تو یہ ہے آرٹیکل 8 جو آئین میں لکھا ہے کہ کوئی بھی قانون چاہے پاکستان آرمی ایکٹ ہی کیوں نہ ہو وہ ایسا نہیں بنایا جا سکتا کہ جس سے عام شہریوں کے بنیادی انسانی حقوق متاثر ہوں. اور سب سے بڑا حق فوجی عدالتوں کے کیس میں جو سامنے آیا ہے وہ منصفانہ ٹرائل کا ہے. دوسرا آرٹیکل 9 سیکیورٹی آف پرسن، انسان کی سلامتی اور تحفظ، کیا لوگ محفوظ ہیں؟ یہ بھی پچھلے چند سال کے دوران ہم دیکھ چکے ہیں. گرفتاری، آرٹیکل 10 گرفتاری اور غیر قانونی حراست کے خلاف تحفظ، یہ بھی ہم دیکھ چکے ہیں. آرٹیکل 10 ہماری عدالتوں نے ابھی تک لاپتہ افراد کے حوالے سے اس آرٹیکل 10 کی نہ تو مناسب تشریح کی ہے اور نہ ہی ان لاپتہ افراد کے حقوق کا تحفظ کیا ہے. آرٹیکل 10A منصفانہ ٹرائل کا حق، فوجی عدالتوں کا کیس ہمارے سامنے ہے، اور کیا جو ٹرائل ہماری عدالتوں میں ہو رہے ہیں اور حال ہی میں سابق وزیر اعظم عمران خان کے بھی جو ٹرائل ہوئے ہیں کیا وہ فیئر ٹرائل تھے؟ باوجود اس کے کہ موجودہ حکمران جماعت پاکستان پیپلز پارٹی کے اپنے بانی ذوالفقار علی بھٹو کا جو ٹرائل تھا 40 سال بعد سپریم کورٹ نے اس کو بھی غیر منصفانہ قرار دیا، مگر شاید ہم لوگوں نے کچھ سیکھا نہیں اور نہ ہی سیکھنا ہے. آرٹیکل 11 جبری مشقت اور غلامی، ان تمام چیزوں کی پاکستان میں پابندی ہے، مگر کیا ہے کہ ذہنی غلامی بھی اب اس حد تک پہنچ گئی ہے کہ کچھ تفریق کرنا مشکل ہو گیا ہے کہ اصل میں غلامی ہوتی کیا ہے. پھر ماضی سے سزا، یعنی کوئی جرم ہو چکا ہو اس کے بعد نیا قانون بنایا جائے تو اس قانون کا ماضی سے اطلاق کیا جائے، کیا اس پر بھی عمل ہو رہا ہے؟ یہ بھی دیکھنے والی بات ہے. دوہری سزا اور اپنے خلاف گواہی دینے پر مجبور کرنا، اس کی بھی آئین میں ممانعت ہے. کیا فوجی عدالتوں اور کورٹ مارشلز میں اور فوجی عدالتوں کی سزاؤں کے جو ریکارڈ سامنے آئے ہیں پشاور ہائی کورٹ کے جسٹس وقار سیٹھ کے فیصلوں میں جو چیز سامنے آئی ہے اس میں 90% سے زائد لوگوں نے اعتراف جرم نہیں کیا، اور وہ کن حالات میں کیا فوجی عدالتوں کے سامنے، یہ بھی دیکھنے کی بات ہے. آرٹیکل 14 عزت نفس کا تحفظ، انوائلیبلٹی آف ڈگنیٹی آف مین، کیا عزت نفس کا تحفظ ہو رہا ہے؟ کیا انسانیت کے ساتھ جو کچھ پچھلے چند سال میں ہمیں دیکھنے کو ملا، جس قسم کی گھناؤنی اور انتہائی بے حیائی کے ساتھ جو خفیہ ویڈیوز لیک کی گئی اور بنائی گئی، کیا وہ عزت نفس کے بنیادی حق کے مطابق تھی؟ پھر آرٹیکل 15 اور 16 نقل و حرکت کی آزادی، کیا نقل و حرکت اور احتجاج کی آزادی رہی؟ جس ڈی چوک پہ یہ دیوار بنائی گئی ہے، یادگار دستور بنائی گئی ہے، اس ڈی چوک پہ کیا ہوا؟ 26 نومبر کو گولیاں چلی احتجاج کرنے والوں پر، پرامن احتجاج کرنے والوں پر. پھر آرٹیکل 16 اسمبلی، اکٹھے ہونے کی آزادی، وہ بھی ہم نے دیکھ لیا. تنظیم سازی کا حق، آرٹیکل 17 تجارت، کاروبار اور کوئی بھی پیشہ اختیار کرنے کا حق، وہ بھی ہم دیکھ رہے ہیں. فریڈم آف سپیچ، بولنے کی آزادی، اتنی آزادی ہے آج کل
کہ سابق وزیر اعظم کا نام اور تصویر بھی نہیں چل سکتی. رائٹ ٹو انفارمیشن، سپریم کورٹ کا قاضی فائز عیسیٰ جاتے جاتے رائٹ ٹو انفارمیشن 19A کے تحت سپریم کورٹ کو بھی پابند کر گیا کہ معلومات دی جائیں، مگر اب خود اسی قاضی کے بنائے گئے یادگار پہ جس طریقے سے عوام کا کروڑوں روپے کا پیسہ لگایا گیا اس کے بارے میں معلومات دینے سے بھی سپریم کورٹ بظاہر انکاری ہے. یہ ہے آرٹیکل 19A اور فریڈم آف سپیچ، اور صحافیوں کے خلاف جو قانون سازی کی گئی ہے، پیکا ایکٹ میں جو ترامیم کی گئی ہے، وہ بھی ہمارے سامنے ہے. آرٹیکل 20 مذہب کے اختیار کرنے کی آزادی اور مذہبی اداروں کو چلانے کی آزادی، یہ بھی ہمارے ملک میں ہمارے سامنے ہے. جو کچھ اقلیتوں کے ساتھ ہو رہا ہے اس کی بھی اب تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں، کیونکہ نہ صرف یہ کہ مذہب کو اختیار کرنے کی آزادی کے اوپر مسائل ہیں، اس سے متعلق بات کرنے پہ بھی بڑے مسائل ہیں. سیف گارڈ اگینسٹ ٹیکسیشن فار پرپز آف اینی پرٹیکولر ریلیجن، اس کے حوالے سے بھی مذہب کے اوپر، مائنارٹیز کے اوپر مخصوص ٹیکسیشن تو نہیں بظاہر لگائی گئی، مگر دوسرے قسم کے جو ٹیکس تمام پاکستانیوں پہ لگائے جا رہے ہیں وہ بھی، اس سے بھی مائنارٹیز متاثر ہو رہی ہیں. تعلیمی اداروں میں اپنے مذہب کے مطابق تعلیم حاصل کرنے کا حق، یہ بات بھی متنازع ہے، اور یہ حقیقت ہے کہ جو اقلیتیں ہیں ان کو اس حوالے سے بھی انتہائی مشکلات کا سامنا ہے. جائیداد کا حق، پروٹیکشن آف پراپرٹی رائٹ، تمام شہریوں کی برابری کا حق، آرٹیکل 25، بنیادی تعلیم کا حق، آرٹیکل 25A، عوامی مقامات پر جانے میں امتیازی سلوک کے خلاف تحفظ کا حق، آرٹیکل 26، اور نوکریوں کی فراہمی میں امتیازی سلوک کے خلاف تحفظ، پھر زبان اور ثقافت کے تحفظ کا حق. یہ دیواریں تو بنا دی گئی ہیں، مگر عملی طور پہ جو صورتحال ہے اس کے مطابق یہ انسانی حقوق ان سنگ مرمر کی دیواروں پہ آویزہ نہیں، بلکہ انسانوں کو ہی ایسی دیواروں میں چنوا دیا گیا ہے. یہ یادگار پارلیمنٹیرین کی اس پارلیمنٹری لاج، جہاں پہ 1000 سے زائد کمرے بنائے گئے ہیں، یہاں پہ اراکین پارلیمنٹ رہتے ہیں. اور کیا یہ اراکین پارلیمنٹ روزانہ ان بنیادی حقوق کو پڑھ کے جاتے ہیں؟ اور ان میں سے کتنے ہیں کہ جو انگریزی کو بھی سمجھتے ہیں؟ وہ جو کہتے ہیں مسجد تو بنا دی پل بھر میں، ایما کی حرارت والوں نے، من اپنا پرانا پاپی ہے، شب بھر میں نمازی بن نہ سکا. یہ یادگار بھی اس پارٹی نے بنوائی ہے، پاکستان پیپلز پارٹی نے، جو بیچاری اپنے بانی ذوالفقار علی بھٹو کے غیر منصفانہ ٹرائل کے بعد عدالتی قتل کے قرار دیے جانے کے باوجود بھی راولپنڈی کی پرانی اڈیالہ جیل کے اس مقام پہ یادگار نہیں بنا سکی کہ جس مقام پہ ذوالفقار علی بھٹو کا عدالتی قتل کیا گیا تھا. مطیع اللہ جان، MJ TV.